आप देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, जिस मौजू पे बात करेंगे आज हम वो है पाकिस्तान की सियासत, हुकूमत और पीटीआई के दरमियान मुज़ाकरात। आज मुल्क में जो सियासी दर्जा हरारत है वो किसी से छुपा नहीं। हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात का सिलसिला कुछ दिनों से जारी है और इसमें एक ना ख़त्म होने वाली कशमकश नजर आती है। हुकूमत की तरफ से जो बात समझ आती है वो ये कि बातचीत के दरवाजे खोले गए हैं, लेकिन क्या पीटीआई वाकई इस मौके को संभाल पाएगी? क्या ये मुज़ाकरात सिर्फ एक सियासी हरबा हैं या मुल्क की असल सियासी सिमत का तयन करेंगे? सवाल करने की कोशिश करेंगे। सवाल ये भी है कि मुज़ाकरात में एजेंडा क्या होगा? असद कैसर कहते हैं कि हम अपने और इमरान खान के लिए कुछ नहीं मांगेंगे। क्या कहते हैं, आइए सुनते हैं। आपस में हमने पूरी तकरीबन 5 घंटे हमने डिस्कशन की, हमने इसकी प्रोज एंड कॉन्स सारी चीजें देखी। पार्टी की जितनी भी लीडरशिप है सीनियर, उससे भी हमने टेलीफोनिकली किया। हम अपने लिए कोई रिलीफ नहीं मांग रहे, कोई मुतालबा अपने लिए नहीं किया है, न इमरान खान के लिए हमने कोई मुतालबा किया है। 1973 आइन को अमली शिकल में बहाली के लिए हम तमाम स्टेक होल्डर के साथ बात कर सकते हैं। इसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज हों, इसमें तमाम सियासी, उसमें हुकूमत में जितनी स्टेक होल्डर्स है, एस्टैब्लिशमेंट समेत जाहिर है। दूसरी जानिब पीटीआई लेकिन अगर इमरान खान पर बात नहीं करेगी तो क्या हिमायत हासिल होगी? सवाल ये भी है कि पीटीआई का कौन सा ब्लॉक मुज़ाकरात करेगा और कौन सा नहीं। असीरान की रिहाई के सिवा मुज़ाकरात की क्या अहमियत रह जाती है? इस हवाले से फवाद चौधरी ने जो कहा है, आइए वो सुनते हैं। ये मायूसी हुई है कि जो तरीके तहफ़्फ़ुज़ आइन है उसने अपने एजेंडे में असीरान की जो रिहाई है उसको बिल्कुल ही नजरअंदाज किया है, तो ज़ाहिर है कि मुनासिब नहीं है। अगर जो तमाम क्रिटिकल टेम्परेचर नीचे लाना है तो आपको असीरान की रिहाई की तरफ जाना पड़ेगा। कोट लखपत के लोग, अगर हम हादिया दिनों की बात करें तो पीटीआई ने अपने मौक़िफ़ में ना सिर्फ सख्ती दिखाई है बल्कि वो हुकूमत के साथ किसी किस्म के मफाहमती रास्ते पर जाने को तैयार नजर नहीं आती। इमरान खान की क़यादत में पीटीआई ने बार बार ये मौक़िफ़ अपनाया है कि मुल्क में साफ, शफाफ और बर वक्त इंतखाबात का होना ज़रूरी है ताकि अवाम की मर्जी के मुताबिक हुकूमत तश्कील पाए। दूसरी तरफ हुकूमत का कहना है कि मुल्क की मौजूदा इक़्तिसादी और सियासी सूरत हाल में फौरी इंतखाबात का इनेकाद पाकिस्तान के मफाद में नहीं है। हुकूमत का यह भी कहना है कि मुल्क में तरक्याती मंसूबे जारी हैं और इस वक्त कोई ऐसा खला नहीं बनना चाहिए जिससे मुल्क की मईशत मजीद मुतासर हो। ये तनाज़ा सिर्फ हुकूमत और पीटीआई के दरमियान नहीं है बल्कि अवाम की सोच भी मुख्तलिफ है। एक तरफ अवाम महंगाई और माशी मुश्किलात से परेशान है तो इस वक्त दूसरी तरफ अपोजिशन का कहना है कि हुकूमत इन मसाइल का हल पेश करने में नाकाम रही है। ये बातचीत इसी पस मंजर में हो रही है जहां अवाम में बेचैनी एक अहम उनसर बनकर सामने आया है। और अब सवाल यह है कि क्या मुज़ाकरात के इस अमल में कोई नतीजा निकलेगा? क्या दोनों तरफ से मुतनाज़ा मुतालबात को एक दूसरे के करीब लाया जा सकेगा या ये सिर्फ एक सियासी दिखावा होगा? मौजूदा हालात को देखते हुए ये कहना मुश्किल है कि मुल्क में मौजूदा सियासी दर्जा हरारत कब और किस समत में जाएगा। इक्तिसादी मसाइल, महंगाई और सियासी बुहरान में इजाफे की वजह से अवाम का हुकूमत से एतमाद कम होता जा रहा है। दूसरी तरफ पीटीआई का मौक़िफ़ भी अवाम में खास रद्द-ए-अमल पैदा कर रहा है। इन सब पेचीदा हालात में हुकूमत और पीटीआई के मुज़ाकरात का क्या नतीजा निकलेगा? क्या ये इख्तलाफात हल हो सकेंगे या मुल्क मजीद सियासी बुहरान में की गहराई में जा सकता है? इसी सब पे बात करेंगे। पैनल में आज मौजूद हैं बशीर मेमन साहब हैं, सदर हैं मुस्लिम लीग नून सिंध से, मोहम्मद इकबाल आफरीदी साहब हैं, मेंबर कौमी असम्बली हैं पीटीआई से, और सेनेटर रूबीना कायम खानी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से। तीनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया। सबसे पहले जाऊंगी बशीर मेमन साहब की तरफ। बशीर मेमन साहब, मुज़ाकरात का एक नया दौर चल पड़ा है, हुकूमत ने मुज़ाकरात के दरवाजे खोल दिए हैं, लेकिन साथ ही साथ ब्लैकमेलिंग जैसे अल्फाज भी सामने आए जिसके ऊपर पीटीआई के कुछ एतराज़ात इनिशियली ही सामने आ रहे हैं। हैविंग सेड दैट, ये मुज़ाकरात का कोई पहला नहीं, दूसरा नहीं, तीसरा चौथा राउंड होगा जिसके ऊपर बात करने की कोशिश की जा रही है। तमाम हलकों से कोशिश ये है कि जी मुल्क में एक सियासी मफाहमत और मफादात के साथ आगे चला जा सके। क्या हो रहा है अब मुज़ाकरात में, वेरी क्लियरली, और अगर मैं कट टू द पॉइंट अगर पूछूं तो? आपकी सबसे पहले तो बेटा आपकी बहुत मेहरबानी, आपके व्यूअर्स को अस्सलाम वालेकुम और मेरे दूसरे पार्टिसिपेंट से उनको भी अस्सलाम वालेकुम। बात यह है कि ये जो बातचीत का अमल कभी भी सियासी तौर पे बंद नहीं होता। सियासत वो होती है जो सियासतदान का मकसद है कि वो रास्ते निकालता है।
कितना झगड़ा था पीपल्स पार्टी और PMLN में, और बाद में मिसाक़े जमहूरियत हुआ, और वो अभी तक मतलब आप देख लें तो पार्टियां थी लेकिन अपने अपने एजेंडे पे अभी भी काम कर रही हैं और अपने अपने एजेंडा के मुताबिक इलेक्शंस लड़ती हैं, और फिर उसके बाद जरूरत पड़ने पे साथ भी बैठती है हुकूमतों में आके। लेकिन प्रॉब्लम जो रहा है PTI का, आपको याद होगा कि जिस दिन इमरान खान साहब असेंबली में आए थे, उसी दिन शहबाज शरीफ साहब ने उनको कहा था कि हर चीज को एक तरफ रख के हम एक मिसाके मईशत करते हैं। उस पे भी इन्होंने, उसका जो रद्दमल हुआ था वो तो आपको याद होगा, पूरे पाकिस्तान ने देखा। अब उसके बाद फिर जब भी ये अपोजिशन में गए तो उन्होंने जो किया, जो उन्होंने बात की, जो उन्होंने हरकतें की, जो उनकी मतलब जो काम किए, ये हरकत लफ्ज हो सकता है कोई वो, लेकिन जो काम किए उनको हम एक साइड पे रखते हुए, उनके ऊपर बात ना करते हुए, और अगर सियासी दर्जे हरारत को नीचे लाना चाहिए तो बिल्कुल लाना चाहिए। लेकिन आप कोई वही बात है जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो कहा है कि जी बिल्कुल बात करने को तैयार है, लेकिन ब्लैकमेलिंग नहीं होगी, ब्लैकमेलिंग नहीं होगी, हाँ बात करेंगे। पहले तो यहाँ तक कि पीपल्स पार्टी जिनको ये इतना ज्यादा वो करते थे, PMLN जिनको इतना ज्यादा वो करते थे, मौलाना फजल रहमान साहब जिनको ये इतना ज्यादा वो अपने उसका उड़ाते थे मजाक और जो भी है, उनको ये फिर अब, लेकिन अभी भी मैं नहीं समझता कि अब ये कहना नहीं चाहिए, ये किसी भी जगह पे खड़े थे, बिल्कुल जितनी भी मुज़ाकराती भी कर ले, जितनी भी बातें कर ले, इन्होंने फिर कोई न कोई पक लगानी है, जिस तरह पहले किया था कि जी कोई न कोई बहाना बनाएंगे, कोई न कोई बहाना बनाएंगे, और उसको भी तरह से वही शोर मचाना शुरू कर देंगे, चोर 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 चोर, मतलब खुद चोर साबित हो गए, खुद अमीर साबित हो गए, खुद जो है वो साबित हो गए फोटो में। लेकिन बात हुई इन चीजों को एक तरफ रखा जा सकता है, वो मतलब जब इलेक्शन होगा तो उसकी तब लग जाए। लेकिन मैं ये समझता हूँ सियासी दर्जे हालात को नीचे आना चाहिए, इसी वजह से प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा। लेकिन उन्होंने ये जरूर शर्त रखी की है कि जी ब्लैकमेलिंग नहीं, और कोई बात नहीं। पहले भी यही कहा गया था कि जी स्पीकर साहब वो कर लेंगे, लेकिन आई डोंट नो, मैं तो दुआ ही कर सकता हूँ कि इस मुल्क के जितने पॉलिटिकल पार्टी हैं, TI है, उनको खुदा कोई अकल दे और उनको चीजों को बेहतर करने के लिए, इस मुल्क के हालात को बेहतर करने के लिए दो स्तंभों में जो कह रहा है और ये सत्य रहना चाहते हैं, बिल्कुल भूखे रहना चाहते हैं। आप देखिए ना, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहब, उनका एक मतलब बयान भी है कि परवीन इलाही या जो भी थे मतलब, लेकिन आज वो उनका सरकारी साथ उनके साथ बात की, उनके साथ बैठ की,
साथ दुश्मनी नहीं थी, बैठे और इसको आगे लेकर के चलते। हमारा फुटबॉल हो गए, मैंने वो प्रूव ही नहीं, प्लेयर बैठे थे, अभी बैठने में तैयार हो गए, अभी शरायत आ जाए तो अंदर में आप देखिएगा। मेरी पता अल्लाह करे ना हो, अल्लाह करे मतलब मेरी ये जो गैप वो बात पूरी ना हो। खालिद साहबा उसका सोचा बड़ी जोर, उनको ज्यादा अंदाजा होगा और वो मेरे ख्याल में मतलब वो यही सोच रही होगी, लेकिन हो सकता है जुबान आप करो ये पीछे कोई पख डाल के और आ जाए। मैं मेरा तो यही था। बाकी जहां तक इलेक्शन होने का ताल्लुक है तो फिर केपी में भी होगा, उसको बता दें। केपी में आप कहते हैं केपी में कोई धांधली नहीं हुई, सिर्फ धांधली जहां पे हुई है तब ये कोई बात है। और इलेक्शन तो 5 साल के बाद होंगे, ये आइन में लिखा है। जब टाइम आएगा तो फिर आप कर लीजिएगा, मेरा शौक पूरा कर लीजिएगा, हम भी पूरा करेंगे इंशाल्लाह, आपको पता लग जाएगा। ठीक हो गया। मैं जरा इकबाल आफरीदी साहब की तरफ भी जाती हूँ। इकबाल आफरीदी साहब, मुज़ाकरात का दौर, वजीर आज़म साहब ने कह दिया है मुज़ाकरात के लिए, बशीर साहब जो बातें करें वो आपके सामने, लेकिन एक बड़ा मसला आज हुआ है। हालांकि मुज़ाकरात हो रहे हैं मुस्लिम लीग नून और पीटीआई के दरमियान है, लेकिन आज कराची से बैठ के गवर्नर सिंध कहते हैं कामरान टिसोरी के जी मुज़ाकरात करने की हुकूमत को कोई जरूरत नहीं है, एक मुतकब्बिर शख्स है, एक गरूर पे डूबा शख्स है जो कि अडियाला में बैठा है और उससे मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। क्या कहेंगे? जी सर। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सबसे पहले तो मैं माजरत ख्वाह हूँ, पिछले शो में मैं वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के साथ इमरजेंसी मीटिंग में शिरकत की वजह से आपके शो में शिरकत नहीं कर सका, जिस पे मैं माजरत ख्वाह हूँ। दूसरी बात देखिए, जरगा और मुज़ाकरात ये खुले माइंड से होता है, उनकी कुछ तौर तरीके और रिवायात होते हैं। मुज़ाकरात फरीकों के साथ होती है, फर्स्ट। सेकंड, ये दो फरीकों के दरमियान जब मुज़ाकरात होते हैं तो एक और दूसरा फरीक अपने एजेंडे से पीछे हट के जो है ना मुज़ाकरात तभी कामयाब होते हैं। जबकि मौजूदा जो मुज़ाकरात की दावत देने वाले लोग हैं ना, तो वो हम फरीक समझते हैं, क्योंकि वो खुद जैसे लग रहे हैं जैसे जेल में पड़े हों, जैसे कैदी हो जिस पे किसी ने बंदूक रखा हो, उनके पास कोई इख्तियार ही ना हो। तो एक तो ये है कि मैंने तकरीबन 2 साल इस असेंबली में कुछ कम अरसा गुजारा है, और मैंने जो इनकी चेहरे देखी हैं, मैंने जब इनकी तकारीर देखी है, मैंने जो इनकी लेजिस्लेशन देखी है, तो मुझे तो इससे ऐसे लग रहा है कि ये कैदी है और ये किसी ने पीछे से बंदूक लगा के इनको थ्रेट किया है कि आपने ये करना है, या इनको खतरा है कि हमारी हुकूमत ये अगर हम ये न कर सके तो हम फारिग हो जाएंगे। एक दूसरी बात यह है कि देखिए, हम जमहूरी लोग हैं और जो चीज़ इस मुल्क के फ़ायदे में होगा, जो चीज़ इस मुल्क के अवाम के फ़ायदे में होगा, हम उसमें ज़रूर शिरकत करेंगे। लेकिन हमें तो लगे तो कि इस मुज़ाकरात का फ़ायदा अवाम को है या पाकिस्तान को। हमने मुज़ाकरात पहले भी की है, और हमने जब ये मुज़ाकरात शुरू किए, 2-3 दिन चले, 2-3 हफ्ते चले, तो हमने इसकी डिमांड की कि इन मुज़ाकरात को ले जाकर हमने इसे अपने बानी चेयरमैन से गाइडलाइन लेनी है। तो उन्होंने कहा कि ये इख्तियार हमारे पास नहीं है, और वहाँ पे डेडलॉक पैदा हुआ। तो देखिए, मुज़ाकरात तो तब कामयाब होते हैं जब बरीकेन की आपस में बैठे होते हैं, और उसके दरमियान जो जरगा मेंबरान होते हैं, जो जरगा करवाते हैं, उनके पास इख्तियार होता है कि अगर एक चीज़ मुल्क के लिए फ़ायदेमंद हो, एक चीज़ आवाम के लिए फ़ायदेमंद हो, जिससे आवाम तकलीफ से निकालने वाली बातें हों, जिससे मुल्क दलदल में फंसने से ये बच जाने वाली बातें हों, तो तब फरीकैन भी पीछे हट जाते हैं वो अपने मौके पर से, और वो जो दरमियान जरगे वाले लोग हैं वो जो है ना फैसला कर जाते हैं कि ये मुल्क के लिए भी फ़ायदेमंद है और ये आवाम के लिए आप पीछे हटे अपने डिमांड से। तो देखिए,
میں آپ کے سامنے 2-3 چیز رکھنا چاہتا ہوں. ایک فرسٹ یہ کہ ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہ جو پیپل پارٹی اور مسلم لیگ نون جو حکومت میں اتحادی ہے اور ساتھ جو ایم کیو ایم والے ہیں، یہ بیچارے تو صرف اور صرف آرڈر آف دا ڈے کے لیے انتظار کر رہے ہیں کہ ہم کس دن اجلاس بلائے، اس میں آرڈر آف دا ڈے کیا ہوگا، ہم نے بجٹ کس طرح پیش کرنی ہے، اس کے لیے کون سی سپیچ، اور اس میں فیلڈ مارشل کے کون سے الفاظ سے اس کی تعریف کرنی ہے. دیکھیں بجٹ میں 2-3 چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتا ہے ایجوکیشن اور ایک ہوتا ہے ہیلتھ اور ایجوکیشن کے لیے ایک پائی بھی نہیں ہوتا، اور ڈیفنس کے لیے اربوں کربوں روپے ہوتے ہیں جو بندوق کے خوف سے یہ اس میں لوکیٹ کرتے ہیں. تو مجھے بتائیں کہ ملک کیسے آگے بڑھے گا، ملک کیسے ترقی کرے گا، یہ ملک ایک پڑھا لکھا یہ عوام کس طرح سامنے آئے گا، یہ صحت مند معاشرہ کیسے ہم پروان چڑھائیں گے. لہٰذا یہ سیکورٹی سٹیٹ کی طرح اس ملک کو چلانے والے جو لوگ ہیں، یہ آئین کی بھی غدار ہے، یہ عدلیہ کی بھی غدار ہے، اور یہ انتظامیہ کی بھی غدار ہے، اور پھر عوام کی بھی غدار ہے. میں تو سمجھتا ہوں، میں کل دل سے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے ساتھ ڈیبیٹ کیا جائے کہ عمران خان کی گناہ کیا ہے، ان کو کس جرم میں 200 کیسز میں پھنسایا گیا ہے، اور یہ جو 13 پارٹیاں اور یہ آئین و قانون کا جنازہ یہ نکال چکے ہیں اب تک جو لگے ہوئے ہیں، اور ایک بندہ ایک قیدی ان پہ حاوی ہے. تو کیا یہ سیاست کا اور جو گراف ہوتا ہے وہ عوام نہیں ہوتا کہ عوام کے پاس بندہ جاتا ہے تو عوام پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے جو کردار ادا کیا ہے اور یہ عوام اس کو سپورٹ کرے. ان کے پاس تو عوام ہی نہیں ہے، یہ بیچارے تو اسٹیبلشمنٹ اور چیف مارشل کی تعریفیں کر کے اگلے والے الیکشن میں اپنی جگہ بنانے کے لیے لگے ہوتے ہیں. میں کل عام بتا رہا ہوں کہ یہ ملک اس طرح ترقی نہیں کر سکتا. یہ اس میں ملک میں عدلیہ آزاد ہونی چاہیے، اس ملک میں پارلیمنٹ سپریم ہونا چاہیے، اس ملک میں انتظامیہ بالکل آئین و قانون کے مطابق ان کے ایس ایچ او سے لے کر آئی جی تک یہ اس کو اختیار ان کے پاس ہونا چاہیے کہ وہ مجرم اور بے گناہ کو قانون کے مطابق ٹریٹ کر سکے، تاکہ اس ملک میں ظلم نہ ہو، اس ملک میں انصاف ہو، اس ملک میں عمران کی طرح بے گناہ جیل میں نہ ہو، اس ملک میں شہباز شریف کی طرح مجرم وزیر اعظم نہ ہو. تو میں تو یہی کہوں گا کہ یہ مذاکرات کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. اگر یہ کہتے کہ یہ معافی مانگیں گے، دیکھیں معافی تو مجرم مانگتے ہیں، ہم مذاکرات ہی نہیں چاہتے جس کی شرائط اس طرح ہو کہ وہ صرف اور صرف ایک بندے کو نیچا دکھانے کے لیے سب کچھ کر رہے ہوں. تو سب سے ضروری بات ہوتا ہے کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ چور جو ہے نا وہ ثابت ہو گیا، وہ جیل میں پڑا ہے. دیکھو مسٹر 10% سب جانتے ہیں، میں نام نہیں لیتا، لیکن اس پہ کمنٹ دیکھیں گے کہ ایک کمنٹ آئے گی کہ مسٹر 10% کون ہے. آپ دیکھتے جائیے اس ویڈیو پہ، اس ٹاک شو پہ، تو پتہ چل جائے گا کہ یہ کون ہے. میں نام نہیں لیتا لیکن سب بتا دیں گے کہ وہ 10% کون ہے. لہٰذا اس ملک کو چلانے کے لیے ایک جمہوری سوچ ہونا چاہیے، آئین و قانون کی عملداری ہونی چاہیے، اور اس ملک کی سب سے بڑی جو پلر ہے وہ عدلیہ ہے اور عوام کے ووٹ ہے، اس کا احترام ہونا چاہیے. ٹھیک ہو گیا ہے. سینٹر بلال کی طرف جاؤں گی. سینٹر بلال صاحب بہت شکریہ. سینٹر بلال صاحب، ہم دیکھ رہے ہیں کہ مذاکرات کا ایک نیا دور شروع ہو چکا ہے، دونوں فریقین کے جانب مذاکرات کی بات کا سلسلہ ہے. وزیر اعظم بھی کہہ رہے ہیں، ابھی بشیر میمن صاحب بھی کہہ رہے تھے، اور اقبال آفریدی صاحب نے بھی جو بات کی. لیکن ساتھ میں ہم دیکھتے ہیں کہ گورنر سندھ آج سب سے زیادہ ہے مذاکرات کی ابھی جس بات کی، یا جو اتنا زیادہ جو ہے وہ جسے کہتے ہیں کہ ایکسائٹڈ تھے، میں تو یہی کہہ سکتی ہوں گورنر صاحب کے. جی وہ کہتے ہیں کہ جی جیل میں بیٹھا شخص ایک مغرور متکبر، پتہ نہیں کیا کیا، مطلب پارٹی وہ ہے نہیں، کرنا انہوں نے ہے نہیں. مذاکرات ہو رہے ہیں، مذاکرات بٹوین نون لیگ اور پی ٹی آئی ہیں، اور پھر آف کورس آپ کیونکہ سب بیٹھے ساتھ میں، اور وہ وہاں سے آج کراچی سے کہہ رہے تھے کہ جی مذاکرات تو ہونے ہی نہیں چاہیے، حکومت کو کرنے ہی نہیں چاہیے. تو کیا پیپلز پارٹی ایسے دیکھتی ہے مذاکرات کو، اور پیپلز پارٹی کا کیا رول ہے، کیا کر رہی ہے مذاکرات کے لیے؟ جی شکریہ. دیکھیں، سب سے پہلی بات یہ کہ اگر آپ مذاکرات کی بات کریں تو ہماری پارٹی تو شروع سے یہی کہتی آ رہی ہے، بلکہ ہماری پارٹی تو جمہوریت پر یقین رکھتی ہے. جمہوریت کے لیے ہماری پارٹی نے قربانیاں دیں. ہم نے جمہوریت کی خاطر اپنے لیڈران کو
تختہ دار تک ہمارے لیڈران گئے ہیں، جمہوریت کی خاطر ہمارے لیڈران شہادت کے رتبے تک پہنچ چکے ہیں. تو جب ہم شہادت اور پھانسی تک جا چکے ہیں تو صرف اور صرف اس جمہوریت کو پروان چڑھانے کے لیے، اس جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے، اس جمہوریت کو پاکستان میں رائج کرنے کے لیے. تو اب جب مذاکرات تو جمہوریت کے لیے بہت چھوٹی سی چیز ہے، بہت چھوٹی سی بات ہے. اگر آپ ہماری تاریخ ہے، ہماری پارٹی کی تاریخ دیکھیں اس کے مطابق، تو مذاکرات کیوں نہیں ہونے چاہیے؟ بالکل ہونے چاہیے. مذاکرات کا ہر وقت دروازہ کھلا رہنا چاہیے. اور جب آپ بات کریں گے تو بات سے بات نکلے گی، بات سے کچھ باتیں آپ کی ٹھیک ہوں گی، کچھ باتیں آپ کی ٹھیک نہیں ہو سکتی، کچھ باتیں ہماری ٹھیک ہوں گی، کچھ باتیں ہماری ٹھیک نہیں ہو سکتی. اس پر تو بحث ہو سکتا ہے، اس پر تو ڈیبیٹ ہو سکتی ہے. اگر ہم نے اس ملک کو چلانا ہے، اگر ہم نے اس ملک کو لے کر آگے بڑھنا ہے، اگر ہم نے اس ملک کو ترقی دینی ہے اور اس ملک کو مضبوط کرنا ہے، ہم جس دنیا کے جس خطے میں ہم جہاں بیٹھے ہیں، جس جگہ پہ ہم بیٹھے ہیں، ہمارے لیے اس ملک کا مضبوط ہونا اور دنیا کے ساتھ مقابلہ کرنا بہت اہم ہے. اور مضبوط اسی وقت ہوگا جب ہم تمام سٹیک ہولڈرز، جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں اس ملک میں، چاہے وہ جمہوریت کے حوالے سے ہوں چاہے دوسرے حوالے سے ہوں، ہم تمام سٹیک ہولڈرز کو مل بیٹھ کر یہ طے کرنا ہے کہ ہم نے اس ملک کو چلانا کیسا ہے. یہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں یا جو چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں، یہ مل بیٹھ کر بیٹھنے بات کرنے سے ہی حل ہوں گی. اور جب اس کا حل نکلے گا اور ہم ایک پراپر طریقے سے گورننس کی طرف جائیں گے، پراپر طریقے سے جمہوریت کو پٹری پر چلا کر ملک کو ترقی کی طرف لے کے جائیں گے، تو آپ دیکھیں گی کہ انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہوگا جب ہم دنیا کے باقی ممالک کے مقابلے میں برابر کیا ان سے اچھے طریقے سے آگے جائیں گے. بات ہے مذاکرات کی، مذاکرات بالکل ہوں گے، مذاکرات ہونے چاہیے. ہم تو شروع سے کہتے آ رہے، تو یہ تو عمران خان کی طرف سے یہ باتیں آتی تھیں، ان کی پارٹی کی طرف سے، کہ ہم مذاکرات نہیں کریں گے. اچھا، آپ نے مذاکرات نہیں کرنا تو کیا کرنا ہے؟ آپ نے لڑنا ہے، آپ نے زور زبردستی کرنی ہے، تو وہ بھی آپ نے کر کے دیکھ لیا. آپ کو کیا ملا؟ آپ نے اس میں کیا حاصل کیا؟ کیا حاصل کر سکتے تھے؟ آپ نے کچھ حاصل نہیں کیا. آپ کچھ حاصل نہیں کر سکتے تھے. تو اب ہم مذاکرات کر کے دیکھیں گے. مذاکرات پر وہ ہمارے ساتھ آئیں گے، بیٹھیں گے ٹیبل پر، جمہوری انداز سے، جمہوری لوگوں کے ساتھ جمہوری طریقے سے بیٹھیں گے، تو ہی کوئی نہ کوئی راستہ نکلے گا. اور مجھے امید ہے کہ اچھا راستہ ہی نکلے گا. ٹھیک ہو گیا ہے، جی صحیح راستہ نکلے گا. یہاں پہ ایک کوئک کمرشل بریک کی طرف میں نے جانا ہے، اس کے بعد واپس آ رہی ہوں. اسٹے ٹیون.
अबे ऐसी की तैसी तुम लोग की, इतना लेट शुरू करते हो शो और फिर बोल रहे हो कि कमर्शियल है? मैं बैठ गई तो उसके बाद भी 3 मिनट बाद लेट शुरू किया है। 3 मिनट, मैं 14 पे बैठी हूँ फुल, मैं इसलिए 14 पे बैठी हूँ और 17 पे शुरू किया है शो। वो 3 मिनट भी लूंगी मैं। आ जाओ बेटा। दे भी दो भाई, पता नहीं क्या कर रहा है ये। दे तो दे भाई, फिर बाद में देखते रहना। ये बैंक अल हबीब चल रहा है, बैंक अल हबीब आ गया ना? हाँ ठीक है। वेलकम बैक नाज़रीन। और ब्रेक पर जाने से पहले जी बात हो रही थी मुज़ाकरात की, और मुज़ाकरात हो रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के दरमियान, यानी कि हुकूमत और पीपल्स पार्टी ऑफ कोर्स उसका हिस्सा है इत्तेहादी हुकूमत का। तो आपस में तीनों जमातों के मुज़ाकरात की बात हो रही है, लेकिन मुज़ाकरात कैसे होंगे? मुज़ाकरात करने के लिए दो फ़रीक़ैन को एक दूसरे को समझना बहुत ज़रूरी है। एक तरफ़ा मुज़ाकरात कभी नहीं हो सकते, किसी भी मामले का हल नहीं हो सकते, और कुछ को मुज़ाकरात करने के लिए हमेशा दोनों फ़रीक़ैन के दरमियान कुछ चीज़ों पर आपको पीछे जाना पड़ता है दोनों फ़रीक़ैन को, और कुछ चीज़ों पर आगे आना पड़ता है दोनों फ़रीक़ैन को, और समझना पड़ता है कि आगे चलने के लिए किस तरह से सेटलमेंट हो सकती है। मूविंग बैक टू बशीर मेमन साहब की तरफ जाऊंगी। बशीर साहब, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? बशीर मेमन साहब, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? अच्छा, बशीर मेमन साहब की आवाज़ मुझे नहीं आ रही, इस वक्त बहुत कम आ रही है, तो मैं सुन नहीं रही। मैं आस्क माई टीम टू प्लीज़ इसको टेक्निकल ग्लिच जो है उसको थोड़ा सा बेहतर करें। गोइंग बैक जी इकबाल आफरीदी साहब की तरफ। इकबाल आफरीदी साहब, अब आगे बढ़ने के लिए आप लोगों ने क्या सोचा है फाइनली? देखिए, एक दो तीन चीजें अगर डिस्कस कर ले तो आपको भी हमारा जो एजेंडा है वो पता चल जाएगा और आवाम को भी पता चल जाएगा। सबसे पहली बात कि हम उस एजेंडे पे कायम है जिस एजेंडे पे खान साहब ने अपनी हुकूमत और 3 सूबों की हुकूमतें कुर्बान की, जिस पे हम शहीद हुए, हमारे तकरीबन 25,000 ओहदेदार और वर्कर गिरफ्तार हुए, उस पे आज भी हम कायम है। वो एजेंडा है आईन और कानून की हुक्मरानी और ये हकीकी आज़ादी की। दूसरी बात ये है कि क्या मुज़ाकिरात जो ये करना चाहते हैं, ये अपने जो सिक्योरिटी स्टेट का जो उनका सोच और लायामल और तर्ज हुकूमत है, इनसे पीछे हट गए। ये अभी तैयार है कि इस मुल्क में एक जमहूरी निज़ाम हो, इसमें आईन और कानून की हुक्मरानी हो, इसमें अदल या आज़ाद हो, इसमें मुकन्नन आज़ाद हो, इसमें ये सब जो बातें हमने पहले से एजेंडे पे रखी थी, क्या ये अभी तस्लीम कर चुके हैं कि मुल्क की तरक्की का राज और इस मुल्क के अवाम के फायदे में ये आईन और कानून की हुक्मरानी है, तो बात आगे चल सकती है। बात कैसे चलेगी? बात जब हम न तो अपनी मफादात की बात करेंगे, अपने लिए इसमें कुछ नहीं रखेंगे, न इमरान खान के लिए हमें न एनआरओ चाहिए, न अपने लिए चाहिए, न केसेस खत्म करने का हमारा कोई डिमांड है, लेकिन एजेंडा तो हमारा वाज़ेह है, एजेंडे से हम पीछे हटने वाले नहीं है। तो मुझे बताए कि अगर हुकूमत मुज़ाकिरात करना चाहती हैं तो क्या ये शराइत के साथ करना चाहती है कि ये माफी मांगेंगे या हम अपने एजेंडे से पीछे हटेंगे? इसके लिए एक बात मैं वाजे करूं कि अगर ये प्रेशराइज करना चाहती है इमरान खान को कि हम पीटीआई के कायदीन को पहले गिरफ्तार करेंगे, उस पर केसेस बनाएंगे, इसकी पार्लियामेंटेरियन कौमी और सूबाई असेंबली की डिनोटिफाई करेंगे और इस पे प्रेशर डालेंगे कि इमरान खान अपने नैरेटिव से पीछे हटे, तो ये याद रखना कि पहले हम अगर हमें गोली मारते हैं, अगर हमें गिरफ्तार करते हैं,
اگر ہمیں ڈیسیٹ کرتے ہیں تو ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں, ہم اپنے اس ایجنڈے پہ قائم ہیں. اور دوسری بات, جب خان اس جیل سے نکلے گا, میری یہ بات واضح پورے پاکستان اور حکومت اور اسٹیبلشمنٹ کھلے کان سے سن لے کہ عمران خان جب بھی نکلے گا اور یہ کسی بھی بندے کو, کسی بھی یوتھ کو, کسی بھی آئی سیف کو, کسی بھی ایک ورکر کو ٹکٹ دے گا تو وہ ممبر قومی اسمبلی اور ممبر صوبائی اسمبلی بنے گا. اگر ان کا یہ خیال ہے کہ یہ موجودہ اقبال افریدی ممبر قومی اسمبلی ہے اور یہ ڈی سیٹ ہو گیا تو اس کے حلقے میں کوئی اور نہیں, ہاں اس کے میرے حلقے میں لاکھوں ایسے امیدوار ہیں کہ وہ تیار بیٹھے ہیں, وہ اس سیٹ پہ ایسے الیکشن لڑ سکتے ہیں کہ میرے سے اچھا الیکشن لڑ سکتے ہیں, میرے سے اچھا کردار ادا کر سکتے ہیں, وہ خان کی سپاہی ہے. تو یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ یہ جو ظلم و جبر کر رہے ہیں یہ سوچ لے کہ اس سے کچھ ہونے والا نہیں ہے. عمران خان ایک حقیقی آزادی کے پیروکار ہے اور اس ملک کی حقیقی آزادی کے لیے لگے ہیں. اگر یہ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں تو یہ مذاکرات کے ٹیبل پہ ضرور ہمیں بلائے, ہم تیاری, ہم مشورہ کر لیں گے, لیکن وہ اپنے جو جمہوریت کے قاتل سوچے, جو ان کو جو یہ سیکورٹی سٹیٹ اور یہ مارشل لا کی جو پیداوار بیٹھے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ اس ملک میں ایسا نظام ہو کہ ایک بندے کے پاس عدلیہ کے بھی اختیار ہو, اس کے پاس یہ لیجسلیشن بھی اس پارلیمنٹ سے کر لے, اور یہ انتظامیہ کو بھی ڈائریکشن دے اور اپنے مقصد کے تمام کام نکالے, لیکن عوام کی ریلیف کے لیے ان کے پاس کچھ نہیں, تو اس کے لیے ہم کبھی بھی تیار نہیں ہے. دیکھو, مذاکرات کا مزہ تو تب ہوتا ہے کہ جب فریقین اپنی لڑائیاں کر کے دونوں فریق کے سمجھ جاتے ہیں کہ یہ تو ہمارے فائدے کی نہیں ہے, یہ جنگ میں کوئی فائدہ نہیں ہے, ہم چاہتے کیا ہے, ہم سیاسی لوگ ہیں, ہم اس ملک کے لیے لڑ رہے ہیں, اس ملک کے آئین کے لیے لڑ رہے ہیں, اس ملک کی بقا اور ترقی کے لیے لڑ رہے ہیں, تو حزب ملک کی ترقی کا کیا ایجنڈا اس میں شامل ہے, کیا فائدہ ہے عوام کو. تو یہ جب سمجھ لیتے ہیں کہ اس میں کچھ نہیں ہے تو پھر مذاکرات بھی کامیاب ہوں گے, پھر ایک میز پہ بیٹھنے کی بھی باتیں ہوگی, پھر مذاکرات کامیاب بھی ہوگی. لیکن اس طرح مذاکرات نہ تو کوئی کر سکتا ہے کہ پہلے سے کوئی وہاں سے کراچی سے بولتے ہیں, ایک منٹ, کبھی کراچی سے آواز آتی ہے اور پھر غنیت کی باتیں ہوتی ہے, اور کبھی جو ہے نا یہ کہتے ہیں کہ معافی مانگیں گے. دیکھو طلال چودھری نے ایک بار اسمبلی میں فلور آف دا ہاؤس کہا کہ شیطان بھی بلا لیڈر تھا. مجھے بڑا افسوس ہوا کہ ہمارے لیڈر کو اس طرح کی نسبت سے وہ نوازتے ہیں, وہ پکارتے ہیں. لیکن میں اس کو ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ فرعون بھی بڑا ظالم لیڈر تھا, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کو رہتی دنیا کے لیے مثال بنا دیا ہے. ہم لگے ہیں, ہمیں مار دے, ہمیں جیلوں میں ڈال دے, ہمیں ڈیسیٹ کر دے, لیکن اس ملک کی حقیقی آزادی میں جو فائدے ہیں وہ ملک کی بھی ہے, وہ عوام کی بھی ہے, اس سے پیچھے ہٹنے والے ہم نہیں ہیں. اوکے, ٹھیک ہو گیا ہے. بشیر میمن صاحب, آواز آ رہی ہے آپ کو؟ بیٹا آپ آ رہی ہے. جی بشیر صاحب, آپ نے سنی اقبال افریدی صاحب کی بات, میں چاہوں گی کہ رسپونڈ کر دیں. اور یہ گورنر سندھ بہت آج ایکسائٹیڈ ہو کے کہتے ہیں کہ جی حکومت کو تو مذاکرات نہیں کرنے چاہیے, یہ نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ گورنر وفاق کا نمائندہ ہوتا ہے. تو کیا جو گورنر سندھ نے جو بات کی, کیا وہ آپ کی ترجمانی کر رہے تھے یہاں پہ؟ نہیں بیٹا, آپ یہ بہتر ہوگا کہ گورنر صاحب سے خود سے پوچھ لیں. تھوڑی آواز بڑھا دیں بشیر صاحب کی. جی کوئی اپنی بات کو کیا کہہ رہے ہیں؟ گورنر صاحب سے خود پوچھ لیں. نہیں, وہ ایکچولی اپوائنٹمنٹ کے اعتبار سے وفاق کے نمائندہ ہوتا ہے نا گورنر, تو اس لیے میں نے کہا. جی یہ پوائنٹ بڑا اہم ہے, چونکہ گورنر ایک گورنمنٹ کا ریپریزنٹیٹیو ہوتا ہے پارٹی حکومت کا. اگر وہ اس طرح سٹیٹمنٹ دیتی ہے تو پھر مذاکرات کی یہ دعوت کیوں دیتے ہیں؟ اچھا, جب میں کہتا ہوں کہ کمنٹ نہیں کرنا چاہتا تو میں کیا زبردستی, یہی تو ان کا فتنے کا مسئلہ ہے. یہ جو ہم کہہ رہے ہیں باقی سارا, اس کے بعد نہیں, گورنر صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ ان کا ذاتی اسٹیٹمنٹ سمجھے, اچھا ٹھیک, اگر ان کو کسی نے کہا ہے ٹھیک ہو گیا. ہاں, یہ کہہ رہا ہوں کہ ان سے پوچھ لیں جو کس کی ترجمانی کر رہے ہیں. اچھا, وہ وفاق کی ترجمانی نہیں کر رہے, یعنی کہ یہ وفاق کا پرسپیکٹو نہیں ہے وہ ٹو کر رہے جو. ہو سکتا ہے اس کو میں آپ ان سے پوچھ رہے. ٹھیک ہے, صحیح ہے, چلے, ہاں ٹھیک ہے. آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ جی
میں یہ کہوں گا کہ گورنر کی بات آپ پھر سے کر لیں, میرے خیال میں اٹھے ہی کر, فائدہ کوئی نہیں ہوگا. میں جو بتا رہا تھا نا, کوئی فائدہ نہیں ان کے ساتھ بیٹھنے کا. پہلے یہ ملتے کرتے, ترلے کرتے کہ بیٹھ جاؤ, پھر بیٹھے ہاں کرو تو پھر بھائی ڈسٹرکٹ ہے انڈیا, اور آپ کیا لیکن یہ پوائنٹس تو بہت آسان ہے نا بشیر میمن صاحب, کہ عدلیہ کی آزادی پہ وہ بات کر رہے ہیں, آئین و قانون کی حکمرانی پہ بات ہو جائے, الیکشنز پہ بات ہو جائے, ان باتوں پہ تو بات ہو سکتی ہے نا مذاکرات میں. لائن ڈراپ ہو گئی, بہت زیادہ جو ہے وہ نیٹ ورک میں ایشو آ رہا ہے ان کی طرف سے. موونگ ٹو سینٹر بلال صاحب کی طرف جاؤں گی. سینٹر صاحب, ہاؤ ڈو یو پرسیو دس کہ جی عدلیہ کی آزادی کی بات ہو رہی ہے, الیکشنز پہ بات ہو رہی ہے, آئین و قانون کی حکمرانی کی بات ہو رہی ہے؟ دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ کہ یہ جس طرح افریدی صاحب نے کہا کہ افریدی صاحب نے جو ایک لمبی لسٹ ابھی بیان کی تھی, اس لسٹ کے مطابق تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ افریدی صاحب خود بھی نہیں چاہتے کہ مذاکرات ہوں. کیوں؟ جب آپ یہ اتنی بڑی لسٹ یا اتنے بڑے شرائط آپ رکھیں گے, اور وہ آپ رکھ رہے ہیں, افریدی صاحب رکھ رہے ہیں, مجھے تو یا ایسا نہیں لگ رہا ہے کہ یہ افریدی صاحب کی جو لیڈرشپ ہے ان کی طرف سے یہ ڈیمانڈ ہے. اگر ان کی طرف سے یہ ڈیمانڈ ہے تو ڈیفینیٹلی یہ ڈیمانڈ ٹیبل پر آئی ہوگی, یہ ڈیمانڈ ٹیبل پر رکھی جائے گی. اس ٹیبل پر, جس ٹیبل پر مسلم لیگ نون گورنمنٹ جو ہے وہ اور ہم جو ان کے الائز ہیں, یا پھر تحریک انصاف جو آپس میں بیٹھے گی, تب ان تمام پوائنٹس پر بات بھی ہوگی, ان پوائنٹس کو ڈسکس بھی کیا جائے گا. اب ان پوائنٹس چلیں جی, بہت شکریہ تینوں معزز مہمانوں کا, بشیر میمن صاحب کا, محمد اقبال افریدی صاحب کا, سینٹر بلال, آپ تینوں معزز مہمانوں کا شکریہ. مذاکرات ہو گئے شروع, ہوں گے نہیں ہوں گے, وفاق کے نمائندے ہوتے ہیں گورنر جو بھی کسی صوبے میں ہوتے ہیں. گورنر سندھ نے بڑا اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ جی نہیں ہونی چاہیے, متکبر ہیں, غرور میں ہیں, تو کیا وہ خود اپنی ترجمانی کر رہے ہیں, یا جیسے بشیر میمن صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ کسی کے کہنے پہ کر رہے ہیں, کس کے کہنے پہ کر رہے ہیں؟ دس از اے ویری پرٹیننٹ اینڈ امپورٹنٹ کوسچن ود دی فیڈرل گورنمنٹ. اسی کے ساتھ جی اپنی میزبان سے بھی اجازت. پاکستان زندہ باد.